फंड्स के इजरा में ताखीर, K4 मंसूबे की राह में रुकावट पैदा हो गई। कराची वालों के लिए 250 मिलियन गैलन पानी की दस्तयाबी का ख्वाब ताबीर तक पहुंचने में मजीद वक्त लगेगा। वफाकी हुकूमत की जानिब से 16 बिलियन फंड्स जारी न करने पर शहरी ने सिंध हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया। अदालत ने वफाकी और सूबाई हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया। सिंध हुकूमत ने खुसूसी अफराद के 57 मंसूबों के लिए फंड्स जारी कर दिए। मजमूई तौर पर 7 अरब 2 करोड़ 51 लाख रुपए जारी। कराची समेत दीगर शहरों में बहाली मराकज और तालीमी इदारे बनेंगे। रकम से खुसूसी अफराद को तालीम दी जाएगी, हुनर सिखाया जाएगा, खेलों के मौके दिए जाएंगे। कि इलेक्ट्रिक को सुकून ना आया, कराची वालों के लिए बिजली ₹6.25 महंगी करने के बाद मजीद ₹3.09 का इजाफा मांग लिया। जुलाई की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की दरख्वास्त नेप्रा में दायर। नेप्रा के इलेक्ट्रिक की दरख्वास्त पर 29 अगस्त को समाअत करेगी। कि इलेक्ट्रिक सार्फिन पर 6 अरब 20 करोड़ 60 लाख रुपए का बोझ पड़ेगा। नेप्रा मई जून के लिए भी बिजली ₹5.76 महंगी कर चुका। CEO वाटर कॉर्पोरेशन इंजीनियर असदुल्ला खान का अल हिलाल सोसाइटी का दौरा। पानी की लाइनों में वॉल्व्स को तब्दील करने के काम का मुआयना किया। असदुल्ला खान का कहना था पुराने वॉल्व्स को तब्दील किया जा रहा है। वॉल्व्स की तब्दीली का काम आज मुकम्मल कर लिया जाएगा। जस्टिस निमतुल्लाह फुलपोटो का मुकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट तयनात। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी कॉन्फ्रेंस के लिए सिंगापुर जा रहे हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मंजूरी दे दी। वजारत कानून और इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस निमतुल्लाह फुलपोटो कल हल्फ उठाएंगे। गवर्नर सिंध की कारसाज हादसे में जांबाहक बाप बेटी के घर आमद। नाइंसाफी पर खुद अदालत जाने का ऐलान कर दिया। कहा नताशा केस में इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए। ताकतवर को फौरी इंसाफ मिल जाता है। मुतासरा खानदान के दुख दर्द में बराबर का शरीक हो। आज यहाँ आने का मकसद इस फैमिली के साथ मेरा शहर है, मेरे शहर के ये लोग हैं, मेरे भाई हैं। इनको ये यकीन दिलाना था कि ये अकेले नहीं हैं, हम सब इनके साथ खड़े हैं। कोई प्रेशर, कोई ताकत के ज़ोर पे, पैसे के ज़ोर पे कहीं से भी कोई चीज़ की गई तो बहैसियत गवर्नर सिंध मैं कामरान टिसोरी इस पर भरपूर आवाज़ उठाऊंगा। IG सिंध गुलाम नबी मेमन की सिंध हाई कोर्ट आमद। तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर बयान हल्फी जमा कराया। कहा मैडम नताशा केस को बहुत ज़्यादा मॉनिटर कर रहा हूँ। केस में दबाव होता तो पुलिस का रवैया तब्दील होता। मुल्ज़िमान को पेश करने का कोई प्रोटोकॉल नहीं होता। सिंध में मुनशियात की रोकथाम का मिशन। नारकोटिक्स कंट्रोल एक्ट 2024 का ड्राफ्ट जल्द मुकम्मल करने का हुक्म। हज़फ करदा या तनसीख करदा तजावीज़ को ड्राफ्ट से खारिज करने की हिदायत। वज़ीर कानून सिंध ज़ियाल अंजार की ज़ेर सदारत इजलास। काबीना सब कमेटी ने नारकोटिक्स कंट्रोल एक्ट से मुतल्लिक जायज़ा ड्राफ्ट पेश किया। तकमील के बाद ड्राफ्ट काबीना इजलास में बहस के लिए पेश किया जाएगा। वज़ीर कानून सिंध का कहना था कि फी ज़माना मुनशियात कंट्रोल एक्ट की तरतीब और नफाज नागुज़ीर है। पुराना गोलीमार में टारगेट किलर्स और शूटर्स का राज। किराए के कातलों की आज़ादाना नकलो हरकत की फुटेज सिर्फ सिटी 21 पर। पुलिस ज़राए के मुताबिक जदगाल ग्रुप ने कातलों और अगवाकारों को पनाह दे रखी है। जहांगीर और काशिफ डाडा गैंग को ऑपरेट करने लगे। फुटेज में असलहा बरदार मुल्ज़िमान को फिल्मी अंदाज में घूमते देखा जा सकता है। हादसात की रोकथाम के लिए रेलवे हुकाम का बड़ा फैसला। कैंट स्टेशन पर पटरियों के साथ हिफाजती बाड़ लगाने का काम शुरू। हुकाम के मुताबिक मकसद दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए पटरियों का इस्तेमाल रोकना है। सिंध गवर्नमेंट अस्पताल कुरंगी नंबर 5 में इंतजामिया की बड़ी नाअहली। 3 एम्बुलेंस नाकारा अस्पताल में गलने लगी। लावारिस एम्बुलेंस में नशइयों ने कब्जा जमा लिया। एम्बुलेंस में कपड़ों समेत नशावर सामान देखा जा सकता है। अब्बासी शहीद अस्पताल के डॉक्टर 4 माह की तनख्वाहों से महरूम।
ڈاکٹر کا دوسرے روز بھی احتجاج، OPDs بند کر کے ایڈمنسٹریشن بلاک کے سامنے دھرنا۔ احتجاج اور دھرنے سے مریض پریشان، سینکڑوں مریض بغیر علاج کرائے واپس جانے پر مجبور، ڈاکٹرز کا احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ عیسیٰ نگری میں تمام بلدیاتی مسائل حل کریں گے، میئر کراچی کا اعلان۔ مرتضی وہاب نے عیسیٰ نگری میں مسائل کا جائزہ لیا، کہا ورلڈ بینک کے تعاون سے پانی کی سپلائی کے لیے کام جاری ہے، پیپلز پارٹی ہر علاقے میں بلا امتیاز کام کر رہی ہے۔ سرکاری اسکولوں کو آگے بڑھانے کا مشن، ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے اساتذہ اور طلباء شانہ بشانہ کھڑے ہو گئے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس پرائمری ساؤتھ کے زیر اہتمام ریلی، انرولمنٹ اور ریٹیشن ڈرائیو کا انعقاد۔ 2 تلوار کلفٹن سے زمزمہ پارک تک ریلی، ننھے طلباء کی پریڈ۔ ڈائریکٹر پرائمری اسکول یار محمد بالادی، ریلیوں کا سلسلہ شہر بھر میں بڑھانے کے لیے پرعزم۔ اس کا مقصد انرولمنٹ بڑھانا ہے، بچوں کے اور داخلہ مہم کے سلسلے میں یہ ریلی نکالی گئی ہے۔ ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ ریلی کا انعقاد ڈیفنس سے کیا گیا ہے۔ بچوں سے زیادہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے ان کے پیرنٹس کو، ان کو یہ امپورٹنس بتانی ہے کہ ایجوکیشن کتنی امپورٹنٹ ہے اور اس کے ذریعے آپ زندگی کے تمام ایشوز کو ریزالو کر سکتے ہیں۔ محکمہ اینٹی کرپشن میں اختلافات کی خبریں، ترجمان کی جانب سے وضاحت آ گئی۔ ترجمان محکمہ اینٹی کرپشن نے خبروں کی تردید کرتے ہوئے کہا، میڈیا پر چلنے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ چیئرمین اینٹی کرپشن اور ڈائریکٹر اسٹیبلشمنٹ میں کوئی اختلاف نہیں، میڈیا میں ادارے کا موقف لیے بغیر خبریں چلائی گئیں، میڈیا میں اختلافات کی خبروں میں صداقت نہیں۔ چیئرمین نے ڈائریکٹر کے ساتھ کام کرنے سے انکار نہیں کیا۔ لوکل گورنمنٹ کے شیڈول آف اسٹیبلشمنٹ نے ٹاؤن حکومتوں کو کنگال کر دیا۔ چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن کا اپنا شیڈول آف اسٹیبلشمنٹ تیار کرنے کا اعلان۔ گوہر کھچک نے شکوہ کیا، ہر ٹاؤن 50 لاکھ روپے کی تنخواہیں بلا وجہ تخلیق کردہ پوسٹوں پر جھونک رہا ہے۔ شیڈول آف اسٹیبلشمنٹ میں کئی غیر ضروری پوسٹیں موجود ہیں۔ ہمیں بڑے مسئلے ہو رہے ہیں، ہر مہینے کوئی 4-6 آفیسر بھیج دیے جاتے ہیں اور ان کی تنخواہیں لاکھوں میں ہوتی ہے، اور ہر مہینے ہمیں 70-80 لاکھ روپے دینے ہوتے ہیں ایکسٹرا سیلری میں، جبکہ ہمارے پاس ان پوسٹوں پہ آلریڈی ملازمین موجود ہے اور ایکسٹرا موجود ہے۔ تو اس پہ ہم نے کام شروع کر دیا ہے اور انشاءاللہ اس پہ جلد ہم کام کریں گے۔ ایڈیشنل سیکریٹری لینڈ یوٹیلائزیشن بورڈ آف ریونیو محمد سلیم بلوچ کا تبادلہ۔ محمد سلیم بلوچ MD ذوالفقار آباد ترقیاتی اتھارٹی تعینات۔ محکمہ انکوائری اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ سندھ میں افسران کی تعیناتیاں، گریڈ 16 کے 8 انسپیکٹرز کی تعیناتیاں کی گئیں۔ نائد حسین ایسٹ زون کراچی تعینات، شہزاد لغاری ڈائریکٹوریٹ آفس کراچی تعینات۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ میئر کراچی مرتضی وہاب اور ڈپٹی میئر سلمان مراد سے لاہور کے صحافیوں کی ملاقات۔ ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ میئر کراچی نے شہر میں جاری ترقیاتی منصوبوں سے متعلق بریفنگ دی۔ مرتضی وہاب نے کہا، پیپلز پارٹی آزادی صحافت پر یقین رکھتی ہے، پیپلز پارٹی صحافیوں کے مسائل حل کرنے کے لیے سنجیدہ ہے۔ کامران ٹیسوری کی ملائیشیا کے سرمایہ کاروں کو سندھ میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ گورنر سندھ سے ملائیشین کونسل جنرل کی ملاقات۔ کامران ٹیسوری بولے، SIFC سے سرمایہ کاروں کو معاونت فراہم کی جا رہی ہے۔ کونسل جنرل نے IT مارکی اور امید کی گھنٹی کا دورہ کیا، راشن بیگز کا معائنہ بھی کیا۔ تاجروں نے تاجر دوست اسکیم کو مسترد کر دیا۔ صدر آل تاجر سندھ اتحاد جاوید قریشی نے واضح کیا، تاجر ایک پیش پر ہیں، بجلی بلوں میں ٹیکسز کی بھرمار ہے، لوگ زیور فروخت کر کے بجلی کے بل ادا کر رہے ہیں۔ کراچی چیمبر کے الیکشن کا دنگل، بزنس مین گروپ اور بزنس مین الائنس سامنے سامنے۔ بزنس مین الائنس کا 21 ستمبر کے الیکشن میں بھرپور حصہ لینے کا فیصلہ۔ شرجیل گوپلانی کہتے ہیں، تاجر الائنس مل کر اس بار الیکشن میں حصہ لے رہا ہے۔ کراچی چیمبر کے 16,863 رجسٹرڈ ووٹرز ہیں۔ کراچی کی تمام چھوٹی بڑی تاجر تنظیمیں اور صنعت کار شامل ہیں، اور انشاءاللہ اس دفعہ آپ کو ایک یونٹی نظر آئے گی تاجروں میں، اور جو یہاں پہ ایک گروپ نے قبضہ کیا ہوا ہے انشاءاللہ اس کے دن پورے ہو گئے۔
स्टेट लाइफ से लोग मुस्तफीद हो रहे हैं। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल का तकरीब से खिताब, कहा सेहत कार्ड से लोगों को फ़ायदा हो रहा है, सेहत के शोबे में रोज़ बरोज़ बेहतरी आ रही है। स्टेट लाइफ की टीम कार्ड के इक़दाम पर मुबारकबाद की मुस्तहिक है। और चलचलाती धूप हो, आंधी हो या बारिश, गर्मी हो या कड़ाके की सर्दी, फुटपाथ पर बैठी रोजगार कमाती खवातीन हिम्मत की मिसाल। बेटा और शौहर बीमार, खातून घर की कफालत के लिए कबूतरों का बाजरा बेचने पर मजबूर, कहा भीख मांगने पर मेहनत को तरजीह।